हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों अब हम पढ़ेंगे ये नज़्म। ठीक है। हमदे खुदाए अज़्ज़वजल। तो इसमें देखते हैं क्या है। और इससे पहले हमने बताया था शबनम कुमारी साहब के बारे में, और उससे पहले हमने इसी बुक से बताया था यू नो दैट वेरी वेल। हमद की तारीफ़ नज़्म, और इसमें सब चीज़ें जो आई थी उसके बारे में बताया था। इसमें भी हम बताएंगे और इसको अपनी तरफ से तशरीह करेंगे। ठीक है। और स्पेशली हम इसके वर्ड्स मीनिंग बताएंगे जिससे आप खुद ब खुद तशरीह कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। खालिक़े दो जहां है, तू इज़्ज़े ज़ुलजलाल है। यहाँ पे कहते हैं कि खालिक़े दो जहान यानी दुनिया का भी है और दुनिया के बाद की जो दुनिया है उसका भी तू मालिक है ना। और यहाँ पे हम्द पढ़ रहे हैं हम, तो हम्द जो होती है इसमें खुदा की तारीफ़ होती है। ठीक है। तो देखिए इसमें ये कहा गया है कि इज़्ज़े ज़ुलजलाल है। ज़ुलजलाल यानी कि इज़्ज़े मतलब होता है ये खुदा का एक नाम है, सिफाती नाम। ठीक है। और ज़ुलजलाल भी खुदा के लिए ही कहा जाता है ना। और जलाल का मतलब अगर देखें सिर्फ, तो जलाल का मतलब होता है शान वाला, शौकत वाला। ठीक। तो खुदा शान वाला है, शौकत वाला है और दोनों जहान का मालिक है। यकता है तेरी ज़ात पाक, आली व बेमिसाल है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है खुदा के वजूद को कहा जा रहा है कि तेरा जो वजूद है, तेरी जो ज़ात है वो पाक है ना, हर चीज़ से, किसी चीज़ की तेरे साथ साझेदारी नहीं है। ठीक है। आली व बेमिसाल, और तू अपने आप में एक है इसलिए बेमिसाल है। तेरे ही बाब फैज़ से मिलता है दो जहां को रिज़्क। ये कहते हैं कि बाब मतलब वैसे दरवाज़ा होता है। ये कहते हैं कि तेरे रास्ते में आने से, यानी तेरे रास्ते में जब आते हैं तो हमें सबको फ़ायदा होता है। ठीक है। तेरे ही भलाई वाले रास्ते में आते हैं तो हमें दोनों जहां को, है ना, रिज़्क मिलता है। ठीक है। सबकी हयात व मौत का मौला तुझे ख़याल है। हयात मतलब होता है ज़िंदगी, मौत तो जानते हैं, है ना, मृत्यु। ठीक। कुदरत ख़ास का तेरी अक्स है बज़्म कायनात। ये कहते हैं कि जो कुदरत है, तो यहाँ पे अल्लाह की कुदरत की तारीफ़ की जा रही है कि उसकी कुदरत का ही ये अक्स है, जो कि दुनिया में जो कुछ है वो तेरी ही कुदरत है ना। तेरी ही कुदरत का करिश्मा है या तेरी ही कुदरत है जो हमें सब चीज़ें मिली हुई हैं बज़्म में। बज़्म कायनात से मतलब है कि दुनिया की हर वो चीज़, है ना। कायनात से वैसे यूनिवर्स होता है, यानी कि पूरी दुनिया में तमाम चीज़ें हैं, सब तेरी कुदरत ख़ास की अक्स हैं, है ना, उसका रिफ्लेक्शन है। कोनो मकाम में जलवा गर तेरा ही एक जमाल है। जमाल का मतलब होता है खूबसूरती, यानी तेरा ही हुस्न है। कोनो मकान का मतलब होता है दुनिया जहान। ठीक है। यानी हर तरफ तेरी खूबसूरती बिखरी हुई है, फैली हुई है। यहाँ यही कहने का मतलब है, जलवागर है यानी कि फैली हुई है, रोशनी की हुई है। कायम है तेरे हुक्म से आज भी नज़्म ज़िंदगी। यहाँ पे नज़्म का मतलब है मैनेजमेंट। ठीक है। यानी तेरे हुक्म से ही आज भी दुनिया चल रही है, या जो ज़िंदगियाँ जो हैं ये तेरी ही तेरे ही मैनेजमेंट से चल रहा है सब कुछ, ज़िंदगी का निज़ाम। तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी मुहाल है। यानी जहाँ तेरा ज़िक्र ना हो, तेरे सिवा यानी जहाँ तेरा ज़िक्र ना हो, जहाँ तेरी बात ना हो, वहाँ वो ज़िंदगी जीना बेकार है, मुहाल है, मुश्किल है। ठीक है। साहब अक्ल व फ़हम को नाज है तेरी ज़ात पर। अब ये कहते हैं कि जितने भी अक्लमंद और समझदार लोग हैं उनको तेरी ज़ात पर नाज है, यानी उनको प्राउड फील होता है। ठीक है। नाम से तेरे दो जहां वाकिफ़ हाल काल है। यानी कहने का मतलब यह है कि दोनों जहान वाले इस हालत में हैं, इस कंडीशन में हैं, इस कालो हाल में है कि तेरा नाम अच्छे से जानते हैं, तेरे बारे में मतलब जानते हैं, कैफे अच्छे से पता है। लाख बरस अगर कोई हमदो सना तेरी करे। अब यहाँ पे जो है एक बात की जा रही है बंदे के लिए कि भले ही किसी इंसान की ज़िंदगी अगर लाख बरस हो और वो पूरी ज़िंदगी हमदो सना यानी तेरी तारीफ़ करते में गुजार दे, हो सके हक अदा तेरा मुमकिन नहीं महाल है। मुहाल है यानी कि मुश्किल है, यानी तेरा हक अदा फिर भी नहीं हो सकता अगर हम ज़िंदगी भर, यहाँ तक कि लाखों बरस की ज़िंदगी हम तेरे नाम तारीफ़ में गुजार दें, तब भी तेरा हक जो है, जो तूने दिया है, जो तूने बनाया है, उसकी हम हक अदा नहीं कर सकते, जो कि नामुमकिन है एक तरह से। जुल्मत दोहर। जुल्मत दोहर का मतलब है, दहर मतलब होता है दुनिया, जहान, आलम, ज़माना, जुल्मत यानी अंधेरा।
ظلمت دہر میں ہمیں نور سحر کی ہے تلاش۔ یہ جو سحر ہوتا ہے نا گائس، یہ دیکھ سکتے ہیں ایک سحر ہوتا ہے سین زبر سا ہے زبر ہا اور رے، تو یہ سحر ہوتا ہے زبر سین پہ بھی ہے پہ بھی، اس کا مطلب ہے سویرا یا فجر۔ اور ایک سحر ہوتا ہے سین زیر سی اور ہے رے سحر، یہ سحر ہے نا، زبر ہے سین پہ بھی اور ہے پہ بھی ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ دنیا کا جو اندھیرا ہے، دنیا کے اندھیرے میں ہمیں نور سحر کی ہے تلاش، یعنی دنیا کے اندھیرے میں ہمیں نور سحر یعنی صبح کی روشنی کی طرح اجالے کی ہمیں ضرورت ہے۔ لطف و کرم کی ایک نظر مولا یہ عرض حال ہے۔ عرض حال کا مطلب یہ ہے کہ ایک طرح سے یہ کہتے ہیں نا کہ اظہار مدعا، یعنی مدعا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ کیا ہے کہ ہمیں لطف و کرم کی ایک نظر مولا ہم پہ ڈال، تاکہ ہماری زندگی سے پریشانیاں غائب ہو جائیں، پریشانیاں مٹ جائیں، ہے نا، اور لطف و کرم کی نظر چاہیے اس کے لیے، ٹھیک ہے۔ مقصد نیک میں صدا کر دے ہمیں تو کامیاب۔ مقصد نیک یعنی ایسا کوئی کام جس کا مقصد نیک ہو، اچھا ہو، تو سبھی نیک کام اچھے کام میں ہمیں کامیاب کر ہمیشہ۔ تیرے حضور خاص میں اپنا یہی سوال ہے، یعنی ہماری جو عرضی ہے، سوال کا مطلب صرف کوشچن نہیں ہوتا ہے، کوشچن کا مطلب کچھ مانگنا بھی ہوتا ہے، یا کسی چیز کی کمی ہوتی ہے تو ہم سوال کرتے ہیں، یعنی مانگنا بھی ہوتا ہے۔ تو ہم تیرے سامنے تیرے حضور میں یہی مانگتے ہیں، تجھ سے یہی مانگتے ہیں کہ ہمیں جو ہے کامیاب بنا ہمارے نیک کاموں میں۔ شبنم بے نوا کو بھی دے دے عروج بندگی، بندگی یعنی کہ عبادت والی، عروج یعنی بندگی میں ترقی ہمیں دے دے، یعنی ہم اور زیادہ بندگی کریں، ٹھیک ہے۔ اور شبنم، شبنم کیا ہے یہاں پہ ایک شاعر کا نام، شاعر کا تخلص ہے، ٹھیک ہے۔ شبنم کمالی صاحب نے یہ نظم لکھی ہے، تو اس طرح سے ٹھیک ہے، یہ حمد لکھی ہے، نظم لکھی ہے، تو یہ اس میں یہی بات کی جا رہی ہے، یہاں پہ تخلص یوز کیا گیا ہے۔ بے نوا کا مطلب ہوتا ہے دوستوں کہ خاموش، یعنی جو شبنم بے نوا ہے اس کو بھی دے دے عروج بندگی، یعنی ہمیں بھی اور زیادہ بندہ پرور خدا پرست بنا دے۔ فکر و طلب کی راہ میں آج یہ پائمال ہے۔ تو دوستوں یہاں پہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شبنم کمالی نے اپنا نام بھی یوز کیا ہے، اور وہ نام جو شاعر کا وہ مختصر یعنی چھوٹا سا نام جسے وہ اپنے اشعار میں اصل نام کی جگہ پہ استعمال کرتا ہے، اسی کو ہم تخلص کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ شبنم تخلص ہے، ٹھیک۔ اور اس میں دیکھیے آگے ہم بات کریں تو دیکھیے اس میں جو ہے یہاں شاعر نے اپنے آپ کو مخاطب کیا ہے نا، اور بارگاہ الہی میں دعا کرتا ہے کہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے، ہے نا۔ نیک بندے سے مطلب دیکھیے یہاں یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے عروج بندگی، عروج مطلب ہوتا ہے ترقی، ہے نا، یعنی کسی جگہ جب آپ کسی مقام سے اوپر اٹھتے ہیں، بلند ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے اس میں آپ اچھے لوگوں میں گنتی ہوگی، تو یہاں پہ نیکی میں بندگی میں آپ کو ترقی ملے گی، یعنی آپ نیک بندوں میں شامل ہوں گے۔ تو اور دوسرے شعر میں یہ کہا ہے شاعر نے کہ فکر و طلب، یہاں پہ فکر کا مطلب دیکھیے انہوں نے خیال تو بتا دیا ہے، لیکن دوستو فکر کا اصل میننگ ایک اور ہے، دوسرا میننگ کہ اللہ سے لو لگانا، ٹھیک ہے۔ تو فکر و طلب یعنی دین کی راہ میں ناکام ہے، شاعر اپنے آپ کو کہتا ہے کہ ہم ناکام ہیں اور برباد ہیں، تو یا جتنا ہمیں ہونا چاہیے اتنا ہم نہیں ہیں، تو ہمیں بہرحال یہ دعا کرتا ہے کہ ہمیں کامیاب بنا دے، ٹھیک ہے۔ یہی کہنا چاہتے ہیں شاعر۔ اب دیکھتے ہیں نیکسٹ پیج پر۔ تو دوستوں دیکھ سکتے ہیں اس میں کچھ باتیں بتائی گئی ہیں، تو دیکھتے ہیں اس میں حمد کے ان اشعار میں خدا کی بارگاہ میں، بارگاہ یعنی کہ خدا کے حضور میں، خدا کے سامنے دربار میں، خدا کی بارگاہ میں عقیدت اور محبت کا اظہار کیا گیا ہے۔ یہ تو ظاہر ہے کہ خالق کائنات کی ستائش یعنی اس کی تعریف، یعنی خدا کی تعریف الفاظ میں ممکن نہیں، لیکن بندہ اپنے طور پر یعنی اپنے لیول سے اس بات کی کوشش کرتا ہے کہ اس کی حمد و ستائش میں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اس نظم میں شاعر یہ بتاتا ہے کہ اللہ دونوں جہاں کا پیدا کرنے والا ہے، اس کی پاک ذات کی کوئی دوسری مثال نہیں دی جا سکتی، یعنی وہ اپنے آپ میں اکیلا، وہ دونوں جہاں کو رزق پہنچاتا ہے اور ساری کائنات کی حیات و موت کا مالک ہے، ٹھیک ہے۔ پوری کائنات میں اسی کا جلوہ نظر آتا ہے، یعنی ہر طرف شان و شوکت ہے، ٹھیک ہے۔ اسی کا حسن ہر طرف پھیلا ہوا ہے، یعنی پھولوں کی خوشبو، پھولوں کی خوبصورتی، جہاں بھی خوبصورتی آپ کو نظر آئے سمجھ لیے وہ خدا کی خوبصورتی سے نکلی ہوئی تھوڑی بہت خوبصورتی ہے نا۔
उसी ने ज़िंदगी का निज़ाम मरतब किया है। मरतब मतलब होता है यानी ऑर्डर में सेट करना है। मतलब ये है कि कोई चीज़ सलीके से, सलीने से, सिलसिलेवार से लगाना है ना, या बनाना या मुकम्मल करना, ठीक है, या तैयार करना। तो ऊपर वाले ने क्या किया है, इसी ने, तो अल्लाह ने, इसी ने, यानी इसी ने मतलब अल्लाह ने ही ज़िंदगी को निज़ाम, ज़िंदगी का निज़ाम जो है मुकम्मल किया है। अक्ल वाले लोग उसकी ज़ात को समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये काम इंसान की हद से बाहर है। यानी उसको पूरी तरह से समझ पाना, पूरी तरह से जान पाना, पूरी तरह से पहचान पाना इंसान की बस की बात नहीं। अगर लाखों लाख बरस भी खुदा की शान बयान की जाए तो वो भी नाकाफ़ी होगी। ये अभी पढ़ा था आपने शेर व शायरी में। किसी बंदे पर अगर उसकी मेहरबानी की नज़र पड़ जाए तो वो कामयाब हो जाता है। तो बस ये लास्ट वाले शेर में कहा गया था दोस्तों। तो बस ये थी आज की कहानी, ठीक है। नेक्स्ट टाइम हम इसके क्वेश्चन आंसर लेके आएंगे। तो आज इतना ही गाइस। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उन तक पहुंचाइएगा जिसको इनकी ज़रूरत है देखने की और सुनने की। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।